हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। मेरा जो आज का नावल है अंगना फूल खिलेंगे, जो कि आप सबका पसंदीदा नावल है, जिसकी राइटर हैं राहत जबीन। चलिए चलते हैं नावल की तरफ। ये तुम्हारा ही था ज़ारा, अफान का लहजा भीग गया, आंखों में आई नमी को बमुश्किल पीछे धकेला। ज़ारा लपक के करीब आई, अफान के दोनों हाथ थाम कर ज़ारा ज़ारोकतार रोने लगी। इसके दोनों हाथ कांप रहे थे। तुमने मुझ पर बहुत एहसान किया है अफान, तुमने मुझे खरीद लिया है। अंदर आती इरम ने इस मंजर को हैरत से देखा, फिर मुस्कुरा दी। अफान ने एक बेबस सी निगाह इरम पे डाली। ये फैसला बहुत मुश्किल था, मगर इसने कर लिया। इरम ने पास आकर ज़ारा के कंधे पे हाथ रखा। ज़ारा ने सर उठाया और बेख्तियार इसे लिपट गई। ये एहसान नहीं है, वो हमारे पास तुम्हारी अमानत था ज़ारा। इरम ने अपने हाथों से इसका चेहरा साफ किया। हम तुम्हारी फैमिली हैं और हमेशा तुम्हारे साथ रहेंगे। ज़ारा बेख्तियार हंसी, फिर अफान की तरफ मुड़ी। अगरचे तुम मेरा ही बेटा मुझे वापस कर रहे हो, फिर भी मैं सारी ज़िंदगी एहसानमंद रहूंगी। मानी को कभी तुम लोगों से दूर नहीं करूंगी, वादा करती हूँ। वो अपने चचा चच्ची से मिलने आता रहेगा। और दादी को भूल गई? और वो हाजरा की आवाज़ पर पलटी। आप तो मेरी माँ है। ज़ारा ने इनसे लिपट कर माथा चूम लिया। जो कुछ आपने मेरे लिए किया है वो कोई और नहीं कर सकता था। बस अब रोना बंद करो। वो हमेशा तुम्हारा मेका था, मेका ही रहेगा। जब भी आना चाहो पूरे हक के साथ आना। हाजरा ने नम आंखों के साथ बहुत सी दुआएं ज़ादरा कर दी। पोते को भेजना आसान ना था। वो इसमें अपने बेटे की सूरत देखती थी, मगर ज़िंदगी में फैसले महज जज्बात से तो नहीं होते। उन्होंने अब सर्दी मगर इत्मीनान से अफान को देखा। इनके जज्बाती बेटे ने हकीकत पसंदी से सोचना शुरू कर दिया था। अब आ जाओ, सब लोग खाना अधूरा छोड़कर आए हैं। आप लोग जाएं, मैं कुछ वक्त मानी के साथ गुजारना चाहता हूँ। अब तो मेहमान है, फिर न जाने कब आए। अफान ने बेहद ज़ब्त से कहा तो हाजरा का दिल भी जैसे मुट्ठी में आ गया। जुदाई आर्जी हो या दायमी तकलीफ़ देती है, फिर सब्र आ जाता है। मैंने जवान बेटी की मौत पे सब्र किया है, ये जुदाई तो फिर आर्जी है। उन्होंने खुद को तसल्ली दी। इन चंद दिनों में वो इतना रोई थी कि लगता था कि आंसू ख़त्म हो गए हैं। फ़र्क को इतनी बदवाएं दी थी कि कोई नई बदवा दुआ न सोचती थी। मलामत जिसने सारी ज़िंदगी खुद से मोहब्बत की थी, वो खुद को मलामत करके न थकती। अपनी ख़ताएँ, अपनी गलतियाँ, अपने गुनाह, वो आईना जो उसे आसमान पर उड़ाता था अब उसका बदसूरत चेहरा दिखाता। वो खुद को देख ना पाती, नज़रें चुराती। ये खुदशनासी, खुदआगाही का सफ़र इसके अंदर कहाँ से शुरू हो गया था? इसका अपना ही वजूद तंज़ो मलामत की कांटेदार झाड़ियों में फंसा लीर हो रहा था। बात वहीं आ रुकती थी। वो फ़र्क के रास्ते में क्यों आई? वो तो किसी और के साथ ज़िंदगी का सफ़र शुरू कर रहा था। इसने काली बिल्ली की तरह फ़र्क का रास्ता क्यों काट दिया? दरिया किसी और तरफ बह रहा था। सानिया ने ज़बरदस्ती रुख मोड़ने की कोशिश की तो वो इसको बहा कर ले गया। किस्मत के सबक खराम चलते पहिए में हाथ दोगे तो हाथ तो कटेगा। अपने ही सर के बाल नोचती, वो हरफो हरफ जमा करती, लफ्ज़ बनाती, जुमले बुनती। वो कौन सा जुमला हो जो अबैद के दिल को इसके लिए साफ कर दे? मैं अबैद से मोहब्बत करती हूँ। मोहब्बत तो वो भी तुमसे करता है। मैंने इसके लिए बहुत सी कुर्बानियाँ दी। लफ्ज़ इसके अंदर ही दम तोड़ जाते। कौन सी कुर्बानियाँ? हर कुर्बानी अबैद ने दी। अपना घर छोड़ा, इसके लिए घर बनाया, इसकी खातिर माँ बाप बहन से दूर हुआ। मैंने इससे वफा भी इसने निभाई। दिल पर हाथ रखो, दिमाग पर जोर दो। तुमसे पहले या बाद में इसकी ज़िंदगी में कौन आया? ये कौन कमबख्त था जो इसके अंदर सवाल जवाब का दफ्तर खोलकर बैठ गया था? अदालत ज़मीर की हो तो वकील बाहर से नहीं आते, अपना दिलो दिमाग ही वादा माफ़ गवाह बन जाता है। कटहरा सजाते हैं, सज़ा सुनाते हैं। वजूद बढ़ता जा चुका था। इसकी कशिश बेमायनी थी। वो मशकूक थी और मोहब्बत आखिरी हिचकियों में। वो क्या करे कि इसे माफ़ी मिल जाए? कब तक मर्दों की तरह पड़ी रहोगी? नादरा की पाट ताड़ आवाज़ ने उसे दिलासा दिया। कब से तकिए में मुंह दिए वो बेहिस्सो हरकत पड़ी रही। नादरा गुस्से में भरी आई। तुम्हारे बाप ने बातें सुना कर जान खा ली है। कहता है हाथ पकड़ो और इसके घर छोड़ आओ। मेरा घर तो रहा ही नहीं। सानिया कर लाई। तो ससुराल चली जाओ, लड़कियां ससुराल में नहीं रहती। सानिया ने तकिया हटाकर हैरत से माँ को देखा। हाँ तो मुझे क्या पता क्या करके आई हो। चलो हो गई लड़ाई तो अब क्या साल भर यही बैठी रहोगी? शोहर बार बार मनाने नहीं आते। चली जाओ। अपनी गज़बर की ज़ुबान पर काबू रखोगी तो घर भी बस जाएगा। क्या नसीहत थी और किस वक्त पर आई थी? सानिया को हंसी आई और वो हंसती चली गई। दिमाग तो नहीं चल गया? नादरा को सचमुच यही लगा। सानिया की आंखों में पानी भर आया था। इसने दोनों हाथों से आंखें रगड़ी। नहीं, अभी तो ठीक हुआ है। ठोकर खाकर बहुत सा खसारा कमाकर जा उसे मना ले। मर्द का क्या मान ही जाता है। वो न जाने कहाँ खो गई थी। नादरा समझाती रही वो सब जो इन्हें पहले समझाना चाहिए था। सानिया ने एक लफ्ज़ नहीं सुना, मगर टोका भी नहीं। मोहल्ले में खबर फैल गई थी। लोग टो लेने आते। दोनों अलग अलग क्यों रहते हैं? सानिया को तलाक हो गई है। राबिया के हाथ से नवाला छूट गया। सुहेल ने बेजारी
سادی سی نگاہ آصفہ پر ڈالی۔ اچھے بھلے خوشگوار ماحول میں کھانا کھایا جا رہا تھا۔ فرح بھی ہاتھ روک کر رابعہ کو دیکھنے لگا۔ رابعہ کے اندر غصے کی لہر اٹھی۔ خدا کا خوف کریں، پھپھو کچھ بھی بول دیتی ہیں۔ اب کیا ثانیہ 4 دن آ کر میکے بھی نہیں رہ سکتی؟ خوشی خوشی میکے آ کر رہنے اور لڑ جھگڑ کر آنے میں بہت فرق ہوتا ہے۔ میں چوچی نہیں ہوں، سب نظر آ رہا تھا۔ پہلے تو کمرے سے نکلی نہیں، جب میں گئی تو تکیے میں منہ دیے پڑی تھی، اجڑا چہرہ، بکھرے بال۔ رابعہ نے نظریں چرا لی۔ فرح کے اندر کمینی سی خوشی جاگی۔ ثانیہ یہی ڈیزرو کرتی تھی۔ عبید اپنا فلیٹ چھوڑ کر آ گیا ہے، آصفہ نے نئی اطلاع دی۔ دونوں الگ ہو گئے ہیں؟ آصفہ نے بذوق سے کہا۔ رابعہ کو بات سنبھالنا مشکل ہو گیا۔ چھوٹی سی کالونی تھی، ایک گھر سے دھواں اٹھتا تو 7 گھروں میں جانا جاتا ہے۔ میں نے تو کچھ اور بھی سنا ہے۔ آصفہ کا لہجہ پرسرار ہوا، آواز سرگوشی میں ڈھلی۔ کیا سنا ہے؟ فرح نے دلچسپی سے پوچھا۔ کسی لڑکے کا چکر ہے۔ عبید نے رنگے ہاتھوں فرح کے گلے میں کچھ پھنس گیا۔ رابعہ نے غصے سے پلیٹ کھینچی۔ بس کریں پھپھو، اپنی بھتیجی پر الزام لگاتے آپ کو شرم آنی چاہیے۔ آپ اتنی بڑی بات کیسے کر سکتی ہیں؟ وہ روتے روتے وہاں سے اٹھ گئی۔ اماں حد کر دیتی ہیں، یہ باتیں ہیں کرنے والی۔ سہیل بھی غصے سے اٹھ گیا۔ آصفہ غصے سے بڑبڑانے لگی۔ فرح پانی کا گھونٹ بھر کے محتاط نظروں سے ماں کو دیکھا۔ کیا بتا رہی تھی؟ میں کون سا خود سے کہانیاں گڑھ ہی رہی ہوں؟ نہ مجھے چسکے لینے کا شوق ہے، خون ہے میرا۔ جو کام والی ثانیہ کے فلیٹ میں کام کرتی تھی، وہ لوگوں کو کسی کے گھر کی اچھی بات پتا ہو یا نہ ہو، بری بات تو فوراً پتا چلتی ہے، پھر اسے جنگل کی آگ کی طرح پھیلانا ان کا فرض اولین تھا۔ لڑکا کون تھا؟ کچھ دیر پہلے کی خوشی معدوم ہوئی۔ وہ ثانیہ کو عبید کی نظروں سے گرانا چاہتا ہے، عبید کو اس کی زندگی سے نکالنا چاہتا تھا، مگر اس ساری دنیا میں تماشا؟ تمہیں کیوں اتنا تجسس ہو رہا ہے؟ اپنے کام سے کام رکھو۔ آصفہ نے غصے سے اسے ہی لتاڑ دیا۔ میں تو شکر کرتی ہوں تمہاری جان چھوٹ گئی تھی۔ فرح نے خاموشی سے کھانا کھانا شروع کر دیا، اگرچہ دل کھانے سے چاٹ ہو گیا تھا۔ رابعہ نے رو رو کر آنکھیں سجا لی تھی۔ تمہارا رونا بتاتا ہے کہ بات سنگین ہے۔ سہیل کی بات پر رابعہ ایک دم سے چپ ہو گئی، پھر کچھ دیر کے بعد مدھم لہجے میں گویا ہوئی۔ ان کا واقعی جھگڑا ہوا ہے سہیل، لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ پھپھو اس طرح الزام لگانا شروع کر دیں۔ آج لڑے ہیں، کل صلح ہو جائے گی۔ کیا ہمارے درمیان بھی لڑائی نہیں ہوتی تھی؟ خیر، اب ثانیہ کو خود سے تو نہ ملاؤ، اس کے تو رنگ ڈھنگ ہی الگ ہیں، سہیل نے صاف گوئی سے کہا۔ رابعہ کی سمجھ میں نہ آیا کہ اپنی تعریف پر خوش ہو یا ثانیہ کے بارے میں تبصرے پر ناراض۔ جھگڑا کس بات پر ہوا؟ وہ کچھ بتا ہی نہیں رہی، مطلب غلطی ثانیہ کی ہی ہے، سہیل بڑبڑایا۔ رابعہ چپ کی چپ رہ گئی۔ خاندان بھر میں ثانیہ کی بدزبانی اتنی مشہور تھی کہ وہ حق بھی ہوتی تو لوگوں نے غلطی اس کی نکالنی تھی۔ بہرحال اب گھر کا ماحول خراب نہ کرنا، اماں کا تو پتہ ہی ہے، کچھ نہ کچھ کہہ دیں گی، تم نظر انداز کر دینا، سہیل نے سمجھایا تو رابعہ نے سر ہلا دیا۔ وہ اور کر بھی کیا سکتی تھی؟ ابو سوچ رہا ہوں آج گاڑی کی سروس کروا لوں، کچھ گڑبڑ کر رہی ہے۔ توفیق صاحب نے نیوز چینل سے نظریں ہٹا کر بیٹے کو دیکھا۔ آج چھٹی کا دن تھا اور وہ ہلکے ان کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ وہ معمول کی طرح رہ رہا تھا، آفس جانا، آرام کرنا، کھانا کھا کر روزمرہ کے کام کرتا، بس کچھ سنجیدہ ہو گیا تھا، ثانیہ کے بارے میں بات ہی نہیں کرتا تھا۔ آسیہ نے شیشے کے پیالے میں اسٹرابری ان کے سامنے رکھتے ہنکارا بھرا۔ یہ تو توفیق صاحب کے لیے اشارہ تھا کہ اب بہت دن ہو گئے ہیں، انہیں عبید سے بات کر لینی چاہیے تھی۔ وہ بہت دنوں سے کہہ رہی تھیں، پہلے اپنی میرڈ لائف کو تو دیکھو، اس کی گاڑی کیوں رک گئی ہے؟ توفیق صاحب نے ہلکے پھلکے لہجے میں کہا، جس کا رنگ پھیکا پڑ گیا، وہ اس موضوع کی طرف آتا ہی نہیں تھا۔ ارے بھائی، لڑائی جھگڑے چلتے رہتے ہیں، جب 6 ماہ کے بعد صلح ہی کرنی ہے تو لمبا جھگڑا رکھنے کا فائدہ؟ شبیر مسجد میں ملتا ہے تو بڑی امید سے میری اور دیکھتا ہے، اب مجھے تو پوری بات کا بھی نہیں پتا، تو کیا کہوں؟ وہ بیٹی کا باپ ہے، جھجک جاتا ہے، کھل کر بات نہیں کر سکتا، لیکن آج کہہ رہا تھا عبید سے کہیں آ کر مل جائے، بیٹھ کر بات کر لیتے ہیں۔ بات کرتے ہوئے انہوں نے بغور بیٹے کو دیکھا، اس کا چہرہ سپاٹ تھا، مگر آنکھوں میں بے چینی در آئی تھی، جیسے فوراً یہاں سے اٹھ جانا چاہتا ہو۔ آسیہ کو اس کی چپ پر جھنجھلاہٹ ہونے لگی تھی تو وہ غصے سے بول اٹھی، 100% یقین ہے کہ غلطی ثانیہ کی ہوگی، لیکن اب تک تو تمہیں عادت ہو جانی چاہیے، لڑنا بھی ہے، اس کا پردہ بھی رکھنا ہے، تو جاؤ گھر لے جا کر جو سرزنش کرنی ہے کرو، اس کے ماں باپ کو کیوں پریشان کر رہے ہو؟ عبید لب کھینچ کر کھڑا ہو گیا، میں اس معاملے کو دیکھ لوں گا، فکر مند نہ ہو۔ یار، ہم تمہارے والدین ہیں، بات کھل کر کرو گے تو کوئی مشورہ ہی دیں گے، توفیق نے سنجیدگی سے کہا۔ میں جلد اس مسئلے کو حل کر لوں گا، ابھی۔ وہ آہستہ سے کہہ کر باہر نکل گیا۔ توفیق اور آسیہ بے چینی سے ایک دوسرے کو دیکھا، عبید کا یہ انداز انہوں نے پہلے کبھی نہ دیکھا تھا۔ بیل پر بیل ہو رہی تھی، برتن دھوتی نادرہ نے برتن سنک میں پٹکے اور باہر نکلی۔ وہ دادی کے تخت پر کان لپیٹے بیٹھی تھی۔ کان بہرے ہیں یا ٹانگیں ٹوٹی ہیں جو اٹھ کر دروازہ نہیں کھول سکتی؟ آج کتنے دن ہو گئے ہیں؟ وہ بہری اپنی انگلیوں پر گنتی رہی۔ ہو سکتا ہے اب غصہ ٹھنڈا ہو گیا ہو، تب تو شکل دیکھنا بھی گوارا نہ تھا، ہو سکتا ہے اب سامنے جاؤں تو بات
सुन ले। नादरा चप्पल घसीटती दरवाजे तक गई। बाहर टैक्सी खड़ी थी। अबैद साहब ने सामान भेजा है। सानिया की समाअत में अमैद के नाम पर चौंकी। कैसा सामान? नादरा ने हैरान होकर पूछा। सानिया ने कदम नीचे रखे। नादरा ने दरवाज़ा खोला। इसने सामान अंदर रखना शुरू किया। कुछ कर्टन, चंद बैग, टैची केस। नादरा हक तक सवाल पर सवाल करने लगी। सानिया को अपने कदमों से जान निकलती महसूस हुई। वो आंखें बंद करके भी बता सकती थी कि इनमें क्या है। वो बेजान सी होकर तख्त पर गिरने वाले अंदाज में बैठी। इंसान अपना खोंटा तो मजबूत करता है। किसी के साथ बना कर रखी होती तो आज कोई तुम्हारे लिए बोलता। इसलिए सामान नहीं भेजा। समझो कि तुम्हें जिंदगी से निकाला है। नादरा की आवाज़ कोड़ियाले सांप की तरह डंक मारती थी। अपने कमरे में बैठी सानिया ने दोनों हाथ कानों पर रख लिए। मेरी हुक्मरानी हो, मैंने अलग रहना है। किससे अलग होना था? इसके माँ बाप से? बहन वो जो ब्याह कर चली गई। पूरे घर में किसकी हुक्मरानी होती? राबिया ने क्या कुछ नहीं सहा तब जाकर इसका घर बसा। तुम्हारे जैसी होती तो तलाक लेकर बैठ जाती। और वो इरम माँ बाप की इकलौती लाडली बेटी एक बच्चे के साथ गुजारा कर गई। आज महारानी बनकर रह रही है। अम्मा अब क्यों शोर मचा रही हैं? वसीम के लहजे में तशवीश और बेजारी कूट कूट कर भरी थी। मामला गमगीन था। इसे कॉल करके बुला लिया गया। तभी तो वो कमरे में चुपी बैठी थी। अंगना फूल खिलेंगे नावल का मैं नेक्स्ट पार्ट जल्दी अपलोड करूंगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना ख्याल रखिएगा।